अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व नबीना व हबीबे ज़ुनूबना व मौलाना मौला सकलैन जद्दिल हसन वल हुसैन साहिब मशारिक वल मगारिब गालिब अला कुल्ली गालिब मौलाना अली इब्न अबी तालिब अबुल क़ासिम मुस्तफ़ा मोहम्मद वला अहल बैत तय्यबीन ताहिरीन अलमासूमीन अलमज़लूमीन वला दाइमत वला दाइम मजमईन मिन यौमिन हाज़ा इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बे शहरी सदरी व यस्सिरली अमरी वलुक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बे ज़िदनी इल्मा। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला। अज़ीज़ान मोहतरम कनीज़ान सैयदा, आप सभी को मेरा अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सारी तारीफ़ है उस खुदावंद आलम के लिए जिसने इस कायनात को खल्क़ किया, जिसने सूरज को बनाया, चाँद को बनाया, जिसने हम जैसे कलील बंदों के लिए अपने महबूब को भेजा। कोई अपने महबूब को नहीं भेजता। हम जिसे चाहते हैं जिसे सबसे ज़्यादा चाहते हैं, हम जिसे सबसे ज़्यादा चाहते हैं, हम उसे किसी और के पास नहीं भेजते। क्यों? क्योंकि वो हमारे लिए बहुत महबूब तरीन होती है। हमारे पास कोई चीज़ ऐसी हो जो हमें बहुत अजीज़ है तो वो हमारे लिए महबूब हो जाती है। लेकिन अल्लाह ने अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद को भेजने के बाद कह रहा है कि मैं अपने महबूब तरीन को भेज रहा हूँ। इसका ख़याल रखना, ये जो कहे इसकी बात को सुनना और सुनने के साथ साथ अमल भी करना। कनीज़ान फ़ातिमा ज़हरा, अल्लाह के हबीब ने जब इस दुनिया को देखा, अल्लाह का हबीब कहता है कि जब मैंने इस दुनिया को देखा तो बनाने वाले ने खुद कहा है कि ये दुनिया कलील है, ये दुनिया गुनाहगार है, इस दुनिया से बचो, ये दुनिया फ़ना तुम्हें कर देगी। तुम जितना चाहोगे इस दुनिया के तुम पीछे दौड़ो उतनी वो तुमसे दूर हो जाएगी, और जितना तुम चाहोगे कि आखिरत के लिए तैयारी करो और उतनी ही आखिरत तुम्हारे तलब करेगी। कनीज़ान फ़ातिमा ज़हरा, अज़ीज़ान मोहतरम, हम इस फ़र्श अज़ा की आज दलील देने वाले हैं कि जो फ़र्श अज़ा आज तक बिछ रहा है। कनीज़ान फ़ातिमा ज़हरा, हम सोचते हैं कि ये फ़र्श अज़ा की जो रहमत है, ये अज़मत है, वो और कोई नहीं। क्यों? क्योंकि इस फ़र्श अज़ा पर आने के लिए मलाइका तरसते हैं, अंबिया तरसते हैं कि इस फ़र्श अज़ा पर वो आएँ और हुसैन को और जनाब फ़ातिमा ज़हरा को उनके लाल हुसैन का पुरसा दें। कनीज़ान फ़ातिमा ज़हरा, ये फ़र्श अज़ा कोई मामूली चीज़ नहीं है। ये वो नेमत है जो कि बीबी ने हम जैसे कलील गुनाहगार बंदों के नसीब में लिखी है। तो शुक्र अदा करें कि आप बीबी फ़ातिमा ज़हरा के अज़ादार हैं, कनीज़ हैं, कि आपको बीबी ने इतना बड़ा मर्तबा दिया है कि अपना चाहने वाले में शुमार कर लिया, कि अपनी दुआओं में आपका नाम लिख लिया। कनीज़ान फ़ातिमा ज़हरा, ये फ़र्श अज़ा जो है, हम सोचते हैं कि ये फ़र्श अज़ा कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं है। हम सोचते हैं कि ये फ़र्श अज़ा है ही। हम जाते हैं तो लोग हमसे पूछते हैं कि भाई आप कहाँ जा रही हैं, तो हम कहते हैं कि भाई हम फ़र्श अज़ा पर जा रहे हैं। हमें ये नहीं कहना, हमें ये कहना है कि हम बीबी को उनके लाल का पुरसा देने जा रहे हैं। कनीज़ान फ़ातिमा ज़हरा, ऐसी बात से एक वाक़या मिलता है कि एक शख्स जो कि बहुत गुनाहगार था, इतना गुनाहगार कि उसकी माँ भी उससे हैरान थी। लोग जो उसके पड़ोसी मोहल्ले वाले थे वो कहते थे कि भाई तुम हमसे दूर रहा करो, तुम बहुत गुनाहगार हो, कहीं तुम्हारे साथ हम रहते रहते हमारी जो सोहबत है वो भी तुम्हारे साथ रहते रहते ख़राब ना जाए। तुम ना नमाज़ पढ़ते हो ना रोज़े रखते हो। अब मुहर्रम का दिन आया। अब जब मुहर्रम का दिन आया, उसकी माँ का आखिरी वक्त आया। उसकी माँ ने दुआ की कि बेटा, ये मुहर्रम के अय्याम हैं, पहला मुहर्रम है, तो तुम कोशिश करना कि इमाम हुसैन की मजलिस में अगर रो ना सको तो अपनी जो निगाहें हैं वो नीची कर लेना। क्यों? ये फ़र्श अज़ा पर बीबी सैयदा भी आती हैं, मौला हुसैन का पुरसा लेने उनके बाबा भी आते हैं, इमाम अली भी आते हैं। तो बेटा, इस फ़र्श अज़ा की रहमत और बरकत से तुम्हारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। कहते कि उसकी माँ का इंतकाल हुआ, लेकिन उसकी माँ ने उससे कहा था कि जब भी परचम अब्बास को देखना, मेरा खुलूस दिल से इमाम को सलाम कहना। अब इसकी माँ का इंतकाल हुआ। जब फ़र्श अज़ा बिछता, ये रोता और इतना गिरियाज़ारी करता कि लोग भी इसे देखते तो कहते ये गुनाहगार है, ये रो भी रहा है तो क्या, इसका
اس کا جو پرسہ ہے وہ تھوڑی نہ بی بی قبول کریں گی، لیکن نہیں، کنیزان فاطمہ زہرا جو انسان کی نظروں میں عام ہوتا ہے وہ بی بی کی نظر میں خاص ہوتا ہے، اور جو انسان کی نظر میں خاص ہے وہ بی بی کی نظر میں عام ہے۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ کسی کو دیکھ کر اسے جج نہ کیا کریں، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی نظروں میں نیچی ہو لیکن شاید اللہ کی نظر میں وہ اوپر ہے۔ کہتے ہیں کہ اب محرم کا دن تھا، فرش عزا بچھا، وہ بہت گریہ زاری کر رہا تھا۔ اب اس نے دیکھا ماں کی وصیت یاد آئی، علم عباس کو دیکھا، کہتا ہے السلام علیکم، کہتا ہے کہ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ حسین شہید، مولا آپ کو میرا سلام مولا حسین، پھر مولا عباس کو سلام کہا۔ کہتے ہیں کہ اس کے دوستوں نے دیکھا کہ اس کی جو پہلے عادتیں تھیں وہ بہت الگ ہو گئی، یہ نہ نماز پڑھنے والا نماز پڑھنے لگا، یہ نہ مجلسوں میں جانے والا مجلسوں میں جا جا کر گریہ کرنے لگا۔ اب کہتے ہیں کہ اس کا انتقال ہو گیا، جو مولا کو رو رو کر پرسہ دیتا تھا اس کا انتقال ہوا۔ کہتے ہیں کہ اس کے دوست نے اس کو غسل و کفن دیا، جب غسل و کفن دیا کہتے ہیں کہ وہ اس کے جو دوست ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھائی تم اپنا حال ہمیں آ کر بتاؤ کہ تم قبر کی راہ میں کیسے ہو، تمہیں کہیں نقصان دہ کوئی بات تو نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ جیسے ہی سننا تھا وہ اس کے دوست سوئے، جب وہ سارے دوست سوئے کہتے ہیں کہ وہ سبھی کے خواب میں آ کر ان دوستوں کے کہتا ہے کہ جیسے ہی مجھے فرشتوں نے نام اعمال کے لیے پکڑا ہوا تھا میں نے دور سے علم حسین دیکھا، علم عباس دیکھا، میں نے فوراً سلام کیا، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ حسین شہید۔ میری نظریں وہیں پر ٹکی ہوئی تھی، میں نے دیکھا کہ سامنے سے ایک نورانی لباس میں ایک اتنا خوبصورت اتنا نورانی چہرہ، نورانی چہرے والا میرا مولا آ رہا تھا۔ میں نے کہا کہ آپ کون ہیں؟ کہا میں حسین شہید ہوں۔ کہا مولا میں نے دنیا میں آپ کو اتنا سلام کیا، آپ نے میرے سلام کا جواب نہیں دیا۔ فرشتوں نے کہا مولا اس کے نام اعمال دیکھیں، کتنے بدترین اس نے اعمال کیے، مولا ہم اسے بخش۔ اللہ نے کہا کہ اسے نہ بخشو۔ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کے گناہ اتنے ہوں تو حسین کے فرش عزا پر معافی مانگ لیں، یہ فرش عزا ہر گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ مولا نے کہا اس کے گناہوں کو معاف کر دو، کیونکہ لاؤ اس کا نام عمل مجھے دو۔ جیسے ہی نام عمل امام حسین نے لیا، حسین کی نگاہ نیچے، میرے مولا کی آنکھوں سے اشک جاری ہوا۔ مولا نے کہا کہ کوئی بات نہیں، کہ اگر تم نے گناہ کیا لیکن تم نے اس کو توبہ کرنے کی کوشش بھی کی، تم نے چاہا کہ وہ گناہوں کو دوبارہ نہ کرو۔ کنیزان فاطمہ زہرا کہتے ہیں کہ جیسے ہی مولا حسین نے نام عمل لیا آنکھوں سے اشک جاری ہوئے، چاہنے والا بھی رونے لگا، فرشتے بھی رونے لگے۔ مولا حسین نے کہا دوبارہ دیکھو کیا اس کا نام عمل ویسا ہی ہے؟ جیسے ہی فرشتوں نے دیکھا تو کہتے ہیں کہ فرشتے خود رو کر کہتے ہیں کہ مولا اس کے نام عمل میں اتنے گناہ لکھے تھے کہ آپ اب اس کے نام عمل میں بس نیکیاں آئی ہیں۔ چاہنے والا رو کر کہتا ہے مولا مجھ سے اتنے گناہ ہوئے لیکن آپ نے معاف کر دیا۔ کہا کہ تو نے عین وقت پر مرتے دم تک بھی کہا کہ میری ماں نے تجھے معاف کر دیا ہے، اور میری ماں نے کہا تھا کہ حسین جاؤ اس کی مدد کرنے، میں اس سے راضی ہوں۔ کنیزان فاطمہ زہرا، عزیزان محترم، عزادار حسین، اگر آپ کو کوئی بھی مصیبت، بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے تو در حسین پر چلے جائے۔ اگر آپ در حسین پر نہ جا سکیں تو دور سے اگر مولا حسین کی ذریعے دیکھ رہے ہیں، فون سے ہی دیکھ رہے ہیں، یہ تو آج کل انسٹاگرام ہے، یہ تو آج کل یوٹیوب کا زمانہ ہے، تو آپ دور سے ہی دیکھ کر اپنی پریشانیاں دور کر لیں۔ کیوں نہ میرے مولا حسین اس پریشانیوں کو دور کریں گے، کیونکہ وہ بی بی فاطمہ زہرا کے لال ہیں، وہ ضرور ہماری پریشانیوں کو سننے والے ہیں۔ اگر آپ سے یہ بھی نہ ہو رہا تو اگر آپ کے گھر میں چھوٹا سا امام بارگاہ حسین ہے، وہاں جا کر رو رو کر دعا کریں، ضرور بی بی فاطمہ زہرا، ضرور مولا حسین آپ کی دعا سنیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔